अब पुलिस एहलकारों पे शॉर्ट टर्म किडनैपिंग और रिश्वत के मुसलसल केसेस सामने आते हैं। इसकी क्या वजह समझते हैं आप? देखिए, मैंने वो जो आपने पहले सवाल किया कि हम कोई भी ऐसा एक्ट जो क्राइम के ज़ुमरे में आता है, फिर वो आम बंदा करे या पुलिस ऑफ़िसर करे। हमने उसमें कोई तमीज़ नहीं रखी कि भई ये पुलिस ऑफ़िसर ने किया तो हम उसको स्पेयर कर दें। नहीं, हम उसी को उसी तरह देखते हैं कि भई ये एक इंडिविजुअल एक्ट है और इसके खिलाफ एफ़आईआर होनी चाहिए। आप देखें, आए दिन हमें कोई प्रेशर नहीं होता, कहीं से कोई इस तरह की नहीं होती। लेकिन जब हम देखते हैं कि कोई पुलिस ऑफ़िसर इस तरह की एक्टिविटी करता है, तो हम ऑन आवर ओन उस पे केस रजिस्टर्ड करते हैं, उसको बंद करते हैं। तो हमारा जो इसमें तरीक़ाकार है वो बड़ा क्लियर है कि हम किसी को भी इस तरह, तो आपने देखा होगा कि इस पॉलिसी की वजह से ये जो इंसिडेंट्स बड़े फ्रीक्वेंट होते थे, अभी बहुत मिनिमाइज़ हो गए, ना होने के बराबर हो गए। कच्चे के डाकुओं की बात कर लेते हैं। एक वक्त था कि कच्चे के डाकू जो है वो पुलिस एसएचओज़ की पोस्टिंग कराते थे जो करीब कच्चे के इलाके थे। अब क्या पोजीशन है कच्चे के इलाकों की? देखें, ये जो अभी कच्चे का प्रॉब्लम है वो गुड्डू बैराज से लेके सखर बैराज तक है। ये 144 किलोमीटर का स्ट्रेच है और इसमें 4 डिस्ट्रिक्ट आते हैं। 2 डिस्ट्रिक्ट लेफ़्ट साइड पे सखर और गोडकी है, और राइट साइड पे शिकारपुर और कशमोर है। हमने पूरी कोशिश की है कि हम डाकुओं को टेक ऑन करें, और आप देखें इन 4 डिस्ट्रिक्ट्स में पिछले 1 साल में 100 से ऊपर डाकू मारे गए हैं, और कोई 400 के करीब डाकू जो हैं पकड़े गए हैं, और तकरीबन 200 के करीब डाकू इंजर्ड कंडीशन में और मज़ीद पकड़े गए हैं। तो पुलिस ने उनको काफ़ी टेक ऑन किया हुआ है। बहुत बड़े नाम जिन पे हेड मनी थी, वो इस प्रोसेस में या तो मारे गए हैं या पकड़े गए हैं। तो इस एक्टिविटी की वजह से जो पुलिस ने प्रोएक्टिव एक्शन लिया है, हम हिस्टोरिकली वहाँ पे इन एरियाज़ में बिकॉज़ ऑफ क्योंकि वो एरिया इनएक्सेसिबल था, उसका एडवांटेज क्रिमिनल को था, और वो टाइम और प्लेस पे किसी भी जगह पे इंसिडेंट करने का एडवांटेज क्रिमिनल को था। तो हम हमेशा डिफेंसिव रहते थे। लेकिन अभी इस प्रोएक्टिव पुलिसिंग की वजह से, जिस पे हमने ज़ाहिर है हमारा इसमें फ़ाइट हुई, लोग हमें क्रिटिसाइज़ भी करते रहे कि भाई लॉलेसनेस हो गई है। अभी ज़ाहिर है, आप जब लड़ाई करेंगे, अगला बंदा जिसके पास वेपन है वो एक्सर्ट करता है, वो ये महसूस कराता है कि भाई आप अगर मेरे ख़िलाफ़ करोगे तो मैं इस तरह की क्रिमिनल एक्टिविटी करके ये तासर दूँगा कि यहाँ पे अमन अमान का मसला है। तो मैंने गवर्नमेंट को ये रिक्वेस्ट की थी कि भाई ये आएगा, हमें इसके लिए तैयार होना चाहिए, लेकिन ऑनरेबल वे ये है कि अगर आप लॉन्ग लास्टिंग पीस चाहते हैं तो फिर ये झगड़ा करें, और झगड़ा करने का ये नतीजा होगा कि चंद महीने आपको परेशानी होगी, लेकिन ये कि सब्सिक्वेंटली आप मतलब जो ये कंटिन्यूसली इस प्रेशर में है, वो प्रेशर से निकल आएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इस पोजीशन पे हैं कि पुलिस जो है वो डिफेंसिव नहीं है, क्रिमिनल डिफेंसिव हैं। बहुत सारे लोग मारे गए हैं जो इस तरह की क्रिमिनल एक्टिविटी में थे। हाँ, अभी क्योंकि नंबर ज़्यादा था, ओवर द मैनी ईयर्स ये एक प्रॉफिटेबल बिज़नेस था जिसमें लोग एक दूसरे को देख के ये मल्टीप्लाई होते गए। लेकिन जब एक्शन शुरू हुआ है तो वो जो मल्टीप्लिकेशन थी वो अल्हम्दुलिल्लाह बंद हुई है। हनी ट्रैप जो बहुत ज़्यादा मतलब हंड्रेड्स के तादाद में हुआ करती थी, बहुत मिनिमाइज़ हो गई है। बहुत अभी वो गैंग्स जो पहले हिस्टोरिकली इस पे मशहूर थे, अभी उनने ये एक्टिविटी बंद कर दी है, या पकड़े गए या मारे गए। तो आप समझते हैं कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल ठीक हो रहा है या गलत हो रहा है? सोशल मीडिया एक टूल है जो वेरी मतलब इजी एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन हो गई है। उसमें कोई फ़िल्टर नहीं है कि भाई ये इंफॉर्मेशन सही है या इंफॉर्मेशन फेक है। लोग अभी एआई को यूज़ करके ऐसी इंफॉर्मेशन बनाते हैं कि अगला बंदा इसको महसूस करना शुरू कर देता है कि ये इंफॉर्मेशन सही है। बहुत सारे ऐसे मुझे क्लिप्स आते हैं जो यहाँ कराची से रिलेटेड नहीं होते या सिंध से रिलेटेड नहीं होते, मतलब उसको मतलब कराची को दिखा के ये रिफ्लेक्ट किया जाता है कि यहाँ पे लॉलेसनेस है, या पुराना कोई ऐसा यहाँ का एक क्लिप दिखा देते हैं कि भाई ये अभी हुआ है जो 5 साल पहले हो चुका होता है। ऐसी मतलब इंफॉर्मेशन जो दूर दूर जिसका ताल्लुक नहीं होता, वो मतलब ज़ाहिर है कि अभी इस में क्योंकि क्रेडिट्स मिलते हैं, इसमें मतलब ये कि पैसा इन्वॉल्व है, लोग नेगेटिव ख़बर चला के वो समझते हैं कि वो ज़्यादा वायरल है,
اور ہوتی بھی ہے. مطلب یہ کہ میں حیران ہوں کہ لوگ اس کو زیادہ مطلب دیکھتے ہیں اور اس کا پھر اس کو کریڈٹ ملتا ہے. جو یہاں پہ بہت زیادہ کرٹیسائز کر رہا ہوتا ہے, غلط طریقے سے کرٹیسائز کر رہا ہوتا ہے, اس کو لوگ زیادہ سنتے ہیں. تو اس وجہ سے لوگ مطلب یہ کہ سوشل میڈیا کو زیادہ مس یوز کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمیں ایز این اے سوسائٹی اس کو دیکھنا چاہیے کہ بھئی حقیقت کیا ہے, اور کریڈیبلٹی ایک دفعہ ہے, اور ڈسکریڈیبل اگر کوئی اس طرح کی انکریڈیبل بات کرتا ہے کوئی بندہ, تو اس کو پھر آگے ویٹیج نہیں دینی چاہیے, کیونکہ وہ ایک دفعہ اس نے اپنے آپ کو پروو کیا کہ وہ غلط بات کرتا ہے. اگر بار بار اسی کو مطلب یہ کہ جو غلط بات کر رہا ہے ہم اس کو ویٹیج دیں گے, تو وہ اس کو دیکھ کے اور بھی مزید لوگ اس طرح سے کرنا شروع کریں گے. تو یہ ایک ایسا مطلب پلیٹ فارم آ گیا ہے جو انفارمیشن بھی پہنچا رہا ہے, لیکن یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسی مس گیونگس ہیں جو اس کی وجہ سے ہو رہی ہیں. سوشل میڈیا پہ لوگ کمپلین کرتے ہیں, کوئی آپ نے سسٹم ایسا بنایا ہوا ہے کہ سوشل میڈیا پہ جو شہری شکایات کا اندراج کراتے ہیں اس پر کوئی ایکشن ہو؟ اس کے لیے ابھی جو نیا گورنمنٹ نے ڈپارٹمنٹ کھولا ہے سائبر کرائم کا, یہ ایک اچھی ایفرٹ ہے. مطلب اس میں ظاہر ہے کہ سائبر کرائم میں بہت زیادہ اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو رہی تھی, اور اتنی ایف آئی اے میں کیپیسٹی نہیں تھی, ان کا بہت چھوٹا سیکشن تھا جو کر رہا تھا. ابھی ظاہر ہے کہ جس لیول کی ایکٹیویٹی ہے, مجھے امید ہے کہ گورنمنٹ اس میں مزید ریسورس ڈالے گی, اور یہ جو سائبر کرائم کا ڈپارٹمنٹ کھلا ہے, اس میں جتنے زیادہ ریسورسز ڈالیں گے اتنا لوگوں کے لیے آسانی ہوگی, کیونکہ اٹس اے ویری پینفل فار اے پرسن. کسی کو مطلب اگر ڈیجیٹلی کوئی ایکسٹراشن کی کال آ جاتی ہے, یا ڈیجیٹلی اس کو بلیک میل کیا جاتا ہے, یا ڈیجیٹلی اس کو مطلب کوئی اس طرح کے ماحول میں لے کے آتے ہیں جس کی وجہ سے اس کی فیملی لائف ڈسٹرب ہو رہی ہے اور کرائم کے زمرے میں آ رہا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے بہت ہزاروں کی تعداد میں کمپلینٹس ہیں جو لوگ ہمارے پاس وہ اس طرح کے ریسورسز نہیں ہے کہ ہم اس کو حل کر سکیں. اور نیچرلی پھر ان کیسز کو آگے کورٹ میں بھی جانا ہے فار ڈیسیجن, تو اس طرح کی کورٹس بھی بننی چاہیے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہمیں اس کرائم کو ہم نہیں روکیں گے تو یہ پھر ملٹی پلائی ہوگا. کوئی ایسا سسٹم یا آپ کا کنٹرول روم ہے جو سوشل میڈیا کو مانیٹر کر رہا ہو, یا ٹی وی چینلز کو مانیٹر کر رہا ہو جو شکایات پولیس کے خلاف ہوتی ہیں, اس پہ سوشل میڈیا یا ٹی وی چینل کی رپورٹس پہ کیا ایکشن لیتے ہیں اور کیا طریقہ کار ہے؟ ہمارا جو سوشل میڈیا کا یا نیشنل میڈیا کو مانیٹر کرنے کا سیل ہے, جس میں اس کو ہیڈ ڈی آئی جی کرتا ہے, اس کو اسسٹ ہمارا ایک ایس پی کرتا ہے, اور یہ پلیٹ فارم ابھی بہت ایکسپینڈ کر گیا ہے. اور اس میں ہم ہمارے اینڈ پہ جو بھی شکایتیں آتی ہیں ہم اس کو نوٹ کرتے ہیں اور کنسرنڈ پولیس آفس تک پہنچاتے ہیں. اس طرح کی مطلب کوئی نگیٹیو نیوز آتی ہے تو اس کو آبزرو کرتے ہیں, اور پھر اگر وہ نگیٹیو ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو کریکٹ پرسپیکٹیو میں ڈالیں. اگر کوئی ایسا کرائم ہے جہاں پہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پولیس فیل ہو رہی ہے اور اس میڈیا کے ذریعے سے ہمیں انفارمیشن ملی ہے, تو ہم پھر سینئر کمانڈ کو ان کو بتاتے ہیں کہ بھئی اس کو آپ دیکھ لیں کہ اس اینڈ پہ کوئی بہتر ایکشن ہو جائے, کیونکہ لوکل پولیس وہ اس میں اس طرح کا ریسپانس نہیں دے رہی, تو اس کی پوری مانیٹرنگ ہمارے اینڈ پہ ہوتی ہے.